अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से हाफिज़ मोहम्मद वक़ास फ़रीदी आपसे मुखातिब है। आपको गौहर पब्लिशर्स के प्लेटफार्म पे खुश आमदीद कहता हूँ। Our motto is redefining the geography of education through digital resources for conceptual learning। मुअज़्ज़ज़ असातिज़े किराम, आज हम गौहर इस्लामियात क्लास 4 के बाब नंबर 2 के हासिलात ताल्लुम पढ़ना चाहते हैं। बाब नंबर 2 5 असबाक पर मुश्तमिल है और बाब नंबर 2 उन्वानात पर मुश्तमिल है, ईमानियात और इबादात। ईमानियात में 2 सबक हैं, इबादात में 3 सबक हैं। ईमानियात सबसे पहला सबक है फरिश्तों पर ईमान, दूसरा सबक है आसमानी किताबों पर ईमान। तो आइए मुअज़्ज़ज़ असातिज़े किराम, आपके अज़ीज़ तलबा बाब नंबर 2 का पहला सबक फरिश्तों पर ईमान पढ़ने के बाद इस काबिल हो सकें कि आपके तलबा तमाम फरिश्तों पर ईमान लाने के हुक्म से आगाह हो सके। यानी फ़रिश्तों पर ईमान लाना ज़रूरी है। जो शख्स फ़रिश्तों का इनकार करे वो काफिर है, दायरा इस्लाम से खारिज है। और आपके तलबा अल्लाह ताला की मखलूक में से जो फ़रिश्ते हैं तो ला तादाद और कसीर तादाद में, लेकिन उनमें से 4 मशहूर फ़रिश्तों के नाम जान सकें। इस सबक का मुताला करने के बाद और आपसे ये सबक पढ़ने के बाद आपके तलबा मशहूर 4 फ़रिश्तों की अल्लाह ताला की तरफ से तफ़वीज़ करदा ज़िम्मेदारियों से भी आगाह हो सकें। और अपने तलबा को ये भी बताएं कि फ़रिश्ते अल्लाह ताला की तरफ से मामूर करदा हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपके तलबा में दीनी मालूमात का ख़जाना जमा हो सके तो अपने मुअज़्ज़ज़ तलबा के दरमियान दीनी मालूमात पर ज़हनी आजमाइश का मुकाबला करवाएं और मुकाबला जीतने वाले तलबा की हौसला अफजाई भी करें। तो इंशाअल्लाह ताला आपके तलबा का दीन इस्लाम सीखने की तरफ रुझान बढ़ेगा और आपके तलबा अच्छे तरीके से दीन इस्लाम सीख कर दीन इस्लाम को समझने के अहल हो जाएंगे। जी मुअज़्ज़ज़ असातिज़े किराम, बाब नंबर 2 का दूसरा सबक जिसका उन्वान है आसमानी किताबों पर ईमान। जब आप अपने तलबा को ये सबक पढ़ाएं तो आपके तलबा इस सबक को पढ़ने के बाद इस काबिल हो सकें कि आसमानी किताबों पर ईमान लाने का हुक्म और आसमानी किताबों में से किसी एक किताब का इनकार करने वाले का हुक्म जान सकें। यानी तमाम आसमानी किताबों पर ईमान लाना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है और किसी एक किताब का भी इनकार करना कुफर है। इसके साथ साथ आसमानी किताबों के नाम भी जान सकें और जिन अंबिया किराम पर आसमानी किताबें या आसमानी सहीफ़े नाजिल हुए उन अंबिया किराम के नाम भी जान सकें। आसमानी किताबों में से कुरान मजीद की फजीलत और इंसानी ज़िंदगी में उसकी अहमियत भी जान सकें और अपने तलबा को कुरान और हदीस की रोशनी में बताएं कि कुरान मजीद की अज़मतें और फजीलतें क्या हैं। और अपने तलबा को ये भी बताएं कि कुरान मजीद अहद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसहबी वसल्लम में किस अंदाज में लिखा जाता रहा। और अपने तलबा को कुरान मजीद का ये एजाज़ भी बताएं कि ये कुरान वो अज़ीम किताब है जो सीनों में हिफ्ज़ होकर महफूज हो जाती है। मुअज़्ज़ज़ असातिज़े किराम, गौहर इस्लामियात क्लास 4 के बाब 2 का जो दूसरा उन्वान इबादात है, इसका पहला सबक और बाब 2 का तीसरा सबक जिसका उन्वान है रोज़ा, इस सबक को इस खूबसूरत अंदाज में अपने तलबा को पढ़ाएं कि तलबा ये सबक पढ़ने के बाद इस काबिल हो जाएं कि रोज़े का माना और मफ़हूम जान सकें, रोज़े की अहमियत, फजीलत और अहकाम जान सकें, रोज़े के हकीकी मकासिद और फ़वाइद से आगाह हो सकें, रमज़ानुल मुबारक में इबादत करने की तरगीब अपने तलबा में अच्छे तरीके से पैदा करें, माह रमज़ानुल मुबारक में
اعتکاف اور شب قدر کی اہمیت اور فضیلت بھی بتائیں تاکہ آپ کے طلباء ماہ رمضان المبارک میں اعتکاف اور شب قدر کی اہمیت و فضیلت سے آگاہ ہو سکیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ماہ رمضان المبارک کی عظیم عبادات اعتکاف، نماز تراویح، جمعۃ الوداع اور شب قدر کے تصور کو سمجھ بھی سکیں اور اپنے طلباء کو سحری، افطاری اور تینوں عشروں کی دعائیں بھی یاد کروائیں تاکہ آپ کے طلباء کے اندر سحری و افطاری کی اہمیت بھی اجاگر ہو سکے اور آپ کے طلباء ماہ رمضان المبارک میں آپ سے یاد کی ہوئی دعائیں بھی اچھے طریقے سے پڑھنے کے قابل ہو سکیں۔ جی معزز اساتذہ کرام، گوہر اسلامیت کلاس 4 کے باب دوم کا سبق نمبر 4 جس کا عنوان ہے حقوق اللہ۔ اس سبق میں سب سے پہلے تو آپ اپنے بچوں کو یہ سمجھائیے کہ حقوق اللہ کا مطلب اور معنی کیا ہے۔ اس کے بعد اپنے بچوں کو اللہ تعالیٰ کے خالق، مالک، رازق اور معبود ہونے کے معنی بتائیے تاکہ ہمارے طلباء اپنے رب کو خالق، مالک، رازق اور معبود سمجھتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے حقوق ادا کر سکیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے معزز طلباء اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو پہچان کر اپنے رب کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے والے بن جائیں۔ اپنے طلباء میں مصیبت اور تکلیف کے وقت صبر اور استقامت کرنے کے حوصلے کو اجاگر کریں تاکہ آپ کے طلباء کسی بھی مشکل وقت میں، مصیبت میں، دکھ، درد یا تکلیف میں صبر کرنے والے بن جائیں۔ ان کے ذہن میں یہ ہو کہ ہمارے استاذ گرامی نے اس انداز میں ہمیں صبر کرنے کی تلقین کی ہے اور صبر کرنے کی اہمیت یہ ہے۔ اس سبق میں اپنے بچوں کو دعا کی اہمیت کے بارے میں بھی بتائیں تاکہ آپ کے بچے آپ سے دعا کی اہمیت سمجھ کر، جان کر اپنے خالق و مالک اور معبود حقیقی کی بارگاہ میں دعا کرنے کے عادی بن جائیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے طلباء کو یہ بھی بتائیں کہ اللہ تعالیٰ شکر ادا کرنے والوں کو پسند کرتا ہے اور جو شخص اپنے رب کا شکر گزار بندہ بن جاتا ہے اللہ تعالیٰ اپنے اس بندے کو مزید نعمتوں سے بھی نوازتا ہے۔ جی محترم اساتذہ کرام، گوہر اسلامیت کلاس 4 کے باب دوم کا 5واں اور آخری سبق جس کا عنوان ہے تلاوت قرآن مجید۔ یہ سبق آپ اپنے طلباء کو اس انداز میں پڑھائیں اور سمجھائیں کہ یہ سبق پڑھنے کے بعد آپ کے طلباء آخری الہامی کتاب قرآن مجید کا تعارف اچھے طریقے سے جان سکیں، دنیا و آخرت میں کامیابی کے لیے قرآن مجید کی اہمیت، فضیلت اور فضائل سے آگاہ ہو سکیں اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے طلباء کو تلاوت قرآن مجید کے آداب، تلاوت قرآن مجید کے احکام بھی بتائیے اور اس کے ساتھ ساتھ قرآن مجید کے مسلمانوں پر جو حقوق ہیں اس انداز میں اپنے طلباء کو سمجھائیں کہ آپ کے طلباء قرآن مجید کے مسلمانوں پر جو حقوق ہیں اس سے بھی آگاہ ہو سکیں۔ فضائل قرآن کے عنوان کے تحت اپنے طلباء کے درمیان سوال و جوابات کا مقابلہ کروائیں اور جیتنے والے طلباء کو انعامات دے کر ان کی حوصلہ افزائی بھی کریں۔ اپنے طلباء کو تلاوت قرآن مجید کی ترغیب دلائیں اور اپنے طلباء کو تعوذ اور تسمیہ پڑھنا بھی سکھائیں۔ معزز اساتذہ کرام، طلباء کو قرآن پکڑنے اور قرآن پڑھنے کے آداب بھی سکھائیں۔ امید کرتا ہوں میری یہ چند ایک گزارشات آپ اساتذہ کو اچھی لگی ہوں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ امید کرتا ہوں میری یہ چند ایک گزارشات معزز اساتذہ کرام کو اچھی لگی ہوں گی۔ گوہر پبلشرز کی جانب سے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے طلباء کی تعلیم و تربیت کرنے میں کسی طرح کی کمی نہ چھوڑیے گا۔ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں کریم آقا علیہ السلام کی سیرت طیبہ پہ عمل کرتے ہوئے اپنی آنے والی نسلوں کی صحیح معنوں میں تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔